अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अहमद रियाज बलोच और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान। आपने वो मिसाल सुनी होगी, जिन्होंने पंजाबी की मिसाल है तो मैं उसे उर्दू में कन्वर्ट करके ना खुद शर्मिंदा होना चाहता हूँ ना आपको करना चाहता हूँ। तो अब पंजाबी की मिसाल है जनाब के जिन्हें खादियां गाजरा टेडो नाले पीठ, यानी कि जिन्होंने गाजरें खाई हैं अब उनके एब्डोमिनल में दर्द तो होगी, उनके पेट में दर्द तो होगी। तो बात यह है कि जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत को वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के जरिए बाहर का रास्ता दिखाया गया और वो अपनी यानी कि राहें जुदा हो गई हुकूमत से और हुकूमत बना ली पीडीएम ने। अब वो पीडीएम की हुकूमत जिस एक चीज से वजूद में आई थी उसमें उनकी अपोजिशन जो उस वक्त की थी वो इतनी मजबूत नहीं थी, ऑल्दो कि वो 12 जमातें थी फिर भी मजबूत नहीं थी कि उन्हें खुद ताई जो है वो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में कामयाबी हो जाती। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने तहरीक इंसाफ के चंद जो लोग हैं उन्हें उन साथ में आपने नथी कर लिया और उन्हें जनाब एक फॉरवर्ड ब्लॉक बन गया। और उसके बाद जनाब क्या हुआ कि वो मुनहरिफ अरकान में की फहरिस्त में शामिल हो गए और उनमें टॉप ऑफ द लिस्ट जो है वो मियाँ अलीम खान साहब हैं, जहांगीर तरीन साहब हैं और बहुत सारे और भी नाम हैं। और मतलब वो खातून फरदौस आशिक अवान और फिर बहुत मुकम्मल तफसील में नहीं जाते। खैर हुआ क्या कि अब जो मुस्लिम लीग नून की टिकटों की तकसीम का मामला है वो क्यों कर पेचीदा होता जा रहा है और फिर जो लोधरा से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो फैसला नहीं कर पा रही और फिर हल्का ने 121 लाहौर से क्यों नहीं फैसला कर पा रही और फिर जो दानियाल अजीज हैं इस्लामाबाद से वो उस सीट पे, माफ कीजिएगा, तलाल चौधरी साहब हैं उनकी सीट पे क्यों नहीं फैसले हो रहे। तो उसकी वजह यही है जनाब कि इस टाइम पे मुस्लिम लीग नून के पास बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिनका उन्हें सामना करना पड़ रहा है और वो क्यों कर रहे हैं, वो इसी वजह से हैं कि जिन्होंने अपनी वफादारियां तब्दील की थी एक जिम्मेदारी के तहत और एक वजह से कि जनाब आगे उन्हें अब्लाइज किया जाएगा, उन्हें मंजूर नजर रखा जाएगा, वो उन लोगों के लिए उन्होंने वफादारियां तब्दील की। और आपने माजी में सुना होगा, अगर आप अपनी मेमोरी को रिकॉल करें 1.5 साल पहले चले जाएं तो वो एक जोक से बन गए थे कि जनाब मौलाना फजल रहमान की जमानत फलां ने दी, फलां की जमानत फलां ने दी और फलां की जमानत फलां ने दी। तो वो ऐसा चल रहा था मामला। तो वो सारे मामले का अब जो है वो ड्रॉप सीन हो रहा है। अब वो हो क्या रहा है कि जनाब सबसे एक सीट तो ऐसी है जिसमें मुस्लिम लीग नून के आपस में इख्तलाफ है और वो आपस में इसलिए मैं कह रहा हूं कि वो दोनों ही कैंडिडेट ही मुस्लिम लीग नून के हैं। और फिर जो वो 2 कैंडिडेट हैं पहले उनकी बात कर लेते हैं। एक तो सरदार एयाज सादिक साहब हैं और एक उन्हीं के मद्दे मुकाबल जो उन्हीं के हल्के से हैं वो भी साहब उनके सामने उम्मीदवार खड़े हैं और वो भी टस से मस होने का नाम नहीं ले रहे। इस हवाले से हमने जो एक सवाल किया था अपना मियां जावेद लतीफ साहब से, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद, तो उन्होंने क्या जवाब दिया था वो जरा वो मुलायजा कीजिएगा रोहेल असगर और सरदार एयाज सादिक के हवाले से, वो जरा मुलायजा कर लीजिएगा। मैंने सवाल किया था, उसके बाद उन्होंने क्या जवाब दिया, उसके बाद मैं अपनी बात का बाकायदा अख्तिताम करता हूँ। पे भी है। बहुत शुक्रिया। आप इंतज़ार करें, सारा कुछ ठीक हो जाएगा। जी जनाब, आपने देखा मैंने सवाल किया कि जनाब आईपीपी के हवाले से आप जो है वो, खैर आपने सवाल तो सुन लिया, मुझे दोहराने की जरूरत नहीं है। अब मामला ये है कि अब ये तो वो सीट थी जहां पे मुस्लिम लीग नून के अपने ही 2 कैंडिडेट्स जो हैं वो मद्दे मुकाबल हैं और सरदार एयाज सादिक साहब कहते हैं जनाब कि भी ये मेरा 52% हल्का इसमें आता है और रुहेल असगर साहब कहते हैं जी मेरी तो ये 1970 से जगह यही है।
تو میں تو 1970 سے یہاں پہ انتخابات، میرے باپ دادا یہاں پہ لڑتے تھے. تو بات یہ ہے کہ اگر دونوں کا پوائنٹ آف ویو دیکھا جائے تو دونوں کے پوائنٹ آف ویو میں دم ہم ہے، لیکن روہیل اصغر صاحب کو اس لیے تھوڑا سا ٹف ٹائم مل سکتا ہے کہ وہ مطلب 2018 میں نہیں لڑے تھے. تو اب اگلی بات یہ ہے کہ وہ تو ہو گیا معاملہ مسلم لیگ نون کے اندر، اور ایک پھر ہلکا پی پی 146 میں جو ایک نو یونین کونسل کی حمایت حاصل ہے، جن لوگوں کو ان کے ایم پی اے کو ترجیح نہیں دی جا رہی، بلکہ جسے بالکل ہی 2-3 جو یونین کونسلز کی حمایت حاصل ہے اسے ترجیح دی جا رہی ہے. تو یہ معاملہ پورے کا پورا یہ وہی ایک چوئنگم کی طرح لمک رہا ہے معاملہ، اور لٹکی جا رہا ہے معاملہ کہ بیسیکلی انہیں کہاں پہ ایڈجسٹ کرنا ہے، آئی پی پی کو کیسے ایڈجسٹ کرنا ہے. تو وہ معاملہ یہ میں آپ کو بتا دوں کہ کل یعنی کہ جو گزشتہ کل تھی، اس دن بھی اس حوالے سے بہت ساری خبریں ذرائع کے حوالے سے آتی رہیں، لیکن حتمی فیصلہ آج ہی ہوگا. اور آج کیوں ہوگا؟ وہ اس لیے ہوگا کہ کل یعنی کہ 13 جنوری کو جو معاملات سامنے آئیں گے اس میں حتمی طور پہ امیدواران کی لسٹیں شائع ہو جائیں گی. اور پھر آپ کو مزے کی بات یہ بتاتا چلوں کہ اس وقت جو سرنڈر کر جائے گا یا جو اپنے قائد محترم کی بات، میاں محمد نواز شریف صاحب کی بات مان لے گا، وہ میاں صاحب کی گڈ بکس میں آ جائے گا، اور جو نہیں مانے گا وہ میاں صاحب کی جو ہے نا وہ ہٹ لسٹ میں ہوگا. اور ممکنہ طور پہ میں آپ کو یہ بڑی ہی ذمہ داری کے ساتھ ایک خبر بتاتا چلوں کہ جو روہیل اصغر صاحب ہیں، انہوں نے یہ فل اینڈ فائنل بات کر دی ہے کہ جناب مجھے آپ ٹکٹ دیں یا نہ دیں، مجھے حلقے کے امیدواروں کی جو ہے حمایت حاصل ہے، اور اگر آپ نہیں دیں گے تو میں آزاد حیثیت میں لڑوں گا. تو یہ تو ہونا نہیں ہے. مطلب میری ایک انفارمیشن کے مطابق تو یہ نہیں ہوگا کہ وہاں سے کینڈیڈیٹ جو ہیں وہ اگر سردار یا صادق ہوئے تو پھر وہ آزاد ہی لڑیں گے. یہ بات تو آپ کو بڑی کلیئر ہو جانی چاہیے. اور جو دوسری سیٹیں ہیں، جیسے حلقہ 121 سے جو ایک تحریک انصاف کے منحرف رہنما تھے، ان کا بھی جو ہے وہ بندوبست کیا جا رہا ہے. اور پھر اس کے علاوہ جو معاملات لودھرا سے ہیں، اور پھر دانیال عزیز، طلال چودھری کے معاملات ہیں، وہ بھی بڑے غمگین ہوتے جا رہے ہیں. اور ان ساروں کا معاملہ آج کے دن ختم ہو جائے گا، اور بائی میکسیمم ٹمورو یعنی کہ 13 جنوری کو یہ معاملہ جو ہے کٹی کٹا نکل جائے گا. اور ایک آخری خبر آپ کو یہ دیتے چلیں کہ جو کبھی بھی نہیں ہوا، اور جو بڑے ہی پہلے معاملات ایک دوسرے کی یہاں پہ پاکستان میں تو سیاست ایسی ہے کہ میں اب یہ بھی نہیں کہہ سکتا کہ دستوں کے رباں تھے کل کو تو آج کو جبھیں ڈال رہے ہیں. تو بات تو یہ ہے کہ وہ تو آپ کو میں فلاں کی سڑکوں میں گھسیٹوں گا، اور آپ کو میں جناب یہاں پہ یہ کروں گا، آپ شو پالشر ہیں، پتہ نہیں کیا کیا چلتا رہا ہے اس ملک میں. بات یہ ہے جناب کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب ممکنہ طور پہ کل جو ایک سیاسی کزن تھے یعنی کہ علامہ طاہر القادری صاحب، ان کے مرکز بھی جا رہے ہیں. اور وہ اپنے چونکہ ان کا ایک حلقہ جو بلاول بھٹو زرداری صاحب جہاں سے امیدوار ہیں، ان کے حلقے میں وہ بھی ایک حصہ آتا ہے. تو وہ ووٹوں کی مدد کے لیے وہاں پہ بھی جائیں گے اور اس سے بھی رابطے کا امکان رکھتے ہیں. تو یہ کل پھر اگر کزن شپ چینج ہوتی ہے تو زرداری فرزند زرداری اور طاہر القادری صاحب نئے کزن ہوں گے. اور کل کا دن بہت اہم ہوگا، اور بائی میکسیمم کل شام 6 بجے تک بہت ساری چیزیں کل کلیئر ہو جائیں گی. تو کل اسی دورانیے میں جیسے جیسے خبریں آتی جائیں گی ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. اور پھر جو ہے کل کے دن رات کو بیٹھ کے تفصیلی بات بھی کریں گے. احمد ریاض بلوچ کو فی الوقت کے لیے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.